पेंशन की, ग्रेजुएटी की, कम्यूटेशन की लाइबिलिटीज़ जो हैं वो एक बहुत बड़ा चैलेंज KMC की इंतज़ामिया के लिए माजी में रहा है। हमने हमेशा कोशिश की कि जो भी वसाइल हैं उन वसाइल को नेक नियति के साथ इस्तेमाल करें ताकि कराची की आवाम का भी भला कर सके, आवाम की खिदमत भी कर सकें। उसके साथ साथ वो लोग जो कि कराची की आवाम की बल्दिया उज़्मा कराची के ज़रिए खिदमत करते हैं, उनके मसाइल हल करते हैं, उनको भी हम लुक आफ्टर कर सकें। आज जहां मुझे खुशी होती है कि 550 पेंशनर्स को, बल्कि तकरीबन 600 पेंशनर्स की वाजिबात को बल्दिया उज़्मा कराची पे करने जा रही है, जिसका कुल अमाउंट तकरीबन कोई 55 करोड़ रुपए है, जो आज इंशाअल्लाह फाइनेंस डिपार्टमेंट हमारा इन तमाम मुलाजमीन को देने जा रहा है। मैं माजरत खा भी हूँ इन तमाम मुलाजमीन से जिन्होंने अपनी ज़िंदगी इस इदारे को दी, इस शहर को दी, इस शहर की खिदमत की, इस इदारे की खिदमत की, लेकिन बदकिस्मती के साथ जो माजी के हुक्मरान थे उन्होंने वो सफ़बंदी नहीं की, वो स्ट्रैटेजी नहीं बनाई, जिसकी वजह से आज तक ये लोग अपने ड्यू शेयर नहीं ले पा रहे थे। हमने आज, जैसा कि मैंने आपको बताया, तकरीबन कोई 610 पेंशनर्स को ये वाजिबात दिए जा रहे हैं। 55 करोड़ रुपए की लागत है। मैं ये बताना चाहूँगा, ये 55 करोड़ रुपए हमें वफाकी हुकूमत ने नहीं दिए, ये 55 करोड़ रुपए हमें किसी और इदारे ने नहीं दिए। ये 55 करोड़ रुपए जो आज KMC इन मुलाजमीन को देने जा रही है, ये हमने अपने वसाइल को, जो हमारे पास पैसे मौजूद थे, उनको समझदारी के साथ, अक्ल व दानिश के साथ, शऊर के साथ इन्वेस्ट किया, और जो प्रॉफिट आया उस प्रॉफिट के जरिए आज ये 55 करोड़ रुपए आप लोगों को मिलने जा रहे हैं। और ये कमिटमेंट है कि आज इस इंटरवेंशन के बाद हम जून 2018 तक पहुंच गए, मार्च 2018 तक पहुंच गए। हम अपनी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत के साथ एंगेज कर रहे हैं कि कोई ऐसा बेल आउट पैकेज मिले ताकि मजीद हम अपनी लाइबिलिटी को क्लियर कर सकें, और करने के बाद आप लोगों का जो ये हक है आपको ये दिलवाया जा सके। आज मादरत खां होने के साथ साथ मुझे फख्र भी है अपनी फाइनेंस की टीम के ऊपर, जिसके लिए मैं आप तमाम फाइनेंस डिपार्टमेंट को मुबारकबाद देना चाहूँगा। मुझे फख्र है अपनी लेबर की टीम के ऊपर कि जो कि बार बार इस इशू को क़यादत के सामने, बल्दिया उज़्मा कराची की क़यादत हो या सियासी क़यादत हो, उसके सामने उजागर करते थे कि मजदूरों का, मेहनत कशों का ये राइट है जो हमें अदा करने की ज़रूरत है। और इसलिए मैं फाइनेंस डिपार्टमेंट को खिराज तहसीन पेश करूंगा कि उन्होंने मुझे आके ये नहीं कहा कि सर आप कोई ग्रांट ले आइए, उन्होंने ये नहीं कहा कि सर आप कोई जायदाद बेच दीजिए, उन्होंने कहा सर हमारे पास ये वसाइल पड़े हैं, हम इन वसाइल को इस तरीके से इन्वेस्ट करना चाहेंगे, आपकी इजाज़त चाहिए, MC साहब आपकी इजाज़त चाहिए, काउंसिल की इजाज़त चाहिए। हमने इजाज़त दी, और वो कहते ना, नीयत साफ मंजिल आसान। नेक नियति के साथ बल्दिया उज़्मा कराची की मौजूदा क़यादत ने यह फैसला किया कि ये काम इस तरीके से करना है, और अल्हम्दुलिल्लाह आज मुझे खुशी होती है कि हमारे हाथ से रमज़ान के महीने में ये नेक काम होने जा रहा है। और ये मेरा वादा है कि ये नेक काम, ये अच्छे काम इसी तरीके से बल्दिया उज़्मा कराची में होते रहेंगे। मैं रिटायर्ड मुलाजमीन को भी ये यकीन दहानी कराना चाहूँगा कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत में आपका जो ड्यू शेयर है, आपकी जो राइट है, आपके वाजिबात हैं, उसको हम क्लियर करेंगे। और मौजूदा मुलाजमीन को जो इस वक्त आज खिदमत के सिलसिले में मसरूफ़ हैं, मैं उनको ये चीज़ बावर कराना चाहूँगा कि आप काम करते रहें, आपकी क़यादत आपके साथ खड़ी है, इंशाअल्लाह आपके एक एक मसले को हम हल करके देंगे। जब हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहली बार तारीख में बल्दिया उज़्मा कराची को टेक ओवर किया था, तो तारीख गवाह है, हमारे पास
वाजिबात पे करने के पैसे हों, डेवलपमेंट के पैसे हों, कुछ नहीं था। जायदाद बहुत थी, लेकिन लाइबिलिटीज बहुत ज्यादा थी। जिस तरीके से मादी के हुक्मरानों ने लोगों को रोजगार देने की तो कोशिश की, लेकिन ये नहीं सोचा कि उन मुलाजिमीन को तनख्वाह कैसे पे की जाएगी, ये नहीं सोचा कि उनकी पेंशन कैसे पे की जाएगी। इन्हीं के पैसे पता नहीं कहां इन्वेस्ट कर दिए गए, कहां चले गए। हमने मुश्किल फैसले किए, सख्त फैसले किए, लेकिन उन सख्त फैसलों का आज नतीजा आ रहा है कि कराची शहर के हर जिले के अंदर, हर टाउन के अंदर बल्दिया उज़्मा कराची आपको काम करते हुए नजर आ रही है। बल्दिया उज़्मा कराची बड़े प्रोजेक्ट के साथ साथ एडीपी के जरिए अंदरूनी गलियां मोहल्ले जो हैं उनको बना रही है, पार्क्स, प्लेग्राउंड्स को बना रही है। बल्दिया उज़्मा कराची आपके वाजिबात क्लियर कर रही है। वो आमदनी टैक्स की मद में जो चंद करोड़ रुपए हमारी साल की होती थी, आज अल्हम्दुलिल्लाह मौजूदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत का ये कारनामा है कि जो साल की आमदनी 15 करोड़ रुपए थी, वो आज अल्हम्दुलिल्लाह ये जो टीम बैठी है इसकी वजह से तकरीबन 22 से 23 करोड़ माहाना बल्दिया उज़्मा कराची कमाती है। आपकी दुकानों से जो आमदनी आती थी, जो साल की सिर्फ 8 करोड़ रुपए थी, 9,500 दुकानें हैं। जो शहर का असासा है, आपका असासा है, मेरा असासा है, उस पे लोग बैठे हुए थे। कभी नहीं सोचा बल्दिया उज़्मा कराची की क़यादत ने, माजी के मेयर्स ने, कि कैसे उन चीजों को ठीक किया जाए। हमने मेहनत की, सख्त फैसले किए। सख्त फैसलों की वजह से शायद वो जो 9,500 दुकान के दुकानदार थे, वो तो शायद हमसे नाराज हुए, लेकिन हमने छूट नहीं दी। हमने पैसे रिकवर किए और आज मुझे खुशी होती है कि वो आमदनी जो कि 8 करोड़ थी, वो बढ़ के 25 करोड़ रुपए से तजावुज कर गई। ये सारा काम बल्दिया उज़्मा कराची कर रही है, और मुझे मेरी क़यादत का मैं शुक्रगुजार हूं कि वो मदद करती है। मैं अपनी सिंध हुकूमत का शुक्रगुजार हूं कि वो हाथ थामता है। वजीर आला हो, वजीर बल्दियात हो, मदद करते हैं। हम लड़ाई झगड़े में बिलीव नहीं करते, मिलकर काम करने, आपकी खिदमत करनी है, आपके मसाइल को हल करना है। नतीजा ये है कि अब की बार बारिशें होती हैं तो बल्दिया उज़्मा कराची आपको हरकत में नजर आती है। शहर अल्हम्दुलिल्लाह डूबता नहीं है। नतीजा ये है कि चाहे औरंगी टाउन की गलियां हो, नाज़माबाद की न्यू कराची की गलियां हो, खारादर, बच्ची मियानी की गलियां हो, बल्दिया टाउन की गलियां हो, मुआजगोट की गलियां हो, नाज़माबाद की गलियां हो, आज बल्दिया उज़्मा कराची एडीबी के फंड से उन गलियों को बना रही है, और वो काम आपको अल्हम्दुलिल्लाह होता हुआ नजर आ रहा है। अपने बल्दियाती नुमाइंदों को मजीद इख्तियारात देने के लिए, वसाइल देने के लिए हमने हिकमत अमली बनाई। नतीजा ये हुआ कि इस माली साल में हर यूसी के अंदर बल्दिया उज़्मा कराची 2-2 करोड़ रुपए खर्च करना जा रही है, जो कि मादी के मेंबरान आपको बताएंगे कि वो हालात नहीं थे। ये बताने का मकसद ये है कि जब आप फैसला करते हैं, हाँ काम करना है, तकालीफ आती हैं, परेशानियां आती हैं, लेकिन अगर टारगेट, मकसद क्लियर हो तो अल्लाह सुब्हाना ताला मदद फरमाता है। और मैं आज रमजान मुबारक के महीने के हवाले से आप तमाम बुजुर्गों से, दोस्तों से, माओ बहनों से ये गुजारिश करना चाहूंगा कि दुआ कीजिए कि बेहतरी का सफर, चीजों को दुरुस्त करने का सफर जो कराची शहर में, हमारे कराची शहर में हमने स्टार्ट किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत में, वो इंशाअल्लाह इसी तरीके से चलता रहे, और मुस्तकबिल में आपको आपके वाजिबात हासिल करने के लिए और इस शहर के अवाम को तरक्याती कामों के लिए किसी और की तरफ देखना ना पड़े। अल्लाह ताला हम सब की मदद फरमाए। पाकिस्तान जिंदाबाद।
دیکھیے کام کرنے کے لیے سب سے ضروری چیز ہوتی ہے وسائل آپ کے پاس ہوں، پیسے ہوں. میں نے آپ کو بتایا پیسے الحمدللہ آنا شروع ہو گئے. کچھ ہمارے اپنے فنڈ سے آتے ہیں، کچھ ہمیں ADP کے فنڈ اپنی صوبائی حکومت سے ہم لیتے ہیں اور وہ کام الحمدللہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہ بات آپ کی درست ہے کہ کہیں نہ کہیں اس کام میں سستی ہے، اس کو تیزی سے کرنے کی ضرورت ہے، جس کے لیے میں FA صاحب کو اور MC صاحب کو DGTS کی جو ٹیم ہے اس کو یہ تاکید کر چکا ہوں کہ ہمیں کام کو تیزی سے کرنے کی ضرورت ہے تاکہ جتنی ریلیف لوگوں کو فوری طور پر دی جا سکے وہ ریلیف دی جائے. آپ نے کہا اور کیا وسائل، یہ جو بہتری آپ دیکھ رہے ہیں یہ نہیں وسائل سے آ رہی ہے. ہم نے سولر کی جو اسٹریٹجی بنائی تھی، آج ماشاءاللہ اس سے یہ KMC کی جو بلڈنگ ہے اس کا بجلی کا بل ہمیں نہیں پے کرنا پڑا. ہم نے جو اپنا کڈنی ہل پر سولر پارک لگایا اس سے ہم پیسے کمانے میں کامیاب ہوئے ہیں. اور اس طرح کے اور پروجیکٹ ہم کرنا چاہتے ہیں. 4 ہسپتال ہم اپنے انشاءاللہ سولر ٹیکنالوجی پر منتقل کرنے والے ہیں اور انشاءاللہ اپریل کے مہینے میں ان کے اوپر بھی کام سٹارٹ ہو جائے گا. چاہے ہماری دکانیں ہوں، چاہے ہمارا لینڈ ڈپارٹمنٹ ہو. بہت ساری لیزیں تھی جو ایکسپائر ہو گئی تھی، ریکوری نہیں ہو پاتی تھی. ہم نے لینڈ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کوشش کی کہ وہ ریکوری ہو. وہ ریکوری ماشاءاللہ ہونا شروع ہو گئی ہے. تو بہت ساری جگہوں پہ ڈفرینٹ کام کیے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے بہتری لوگوں کو نظر آ رہی ہے. اور انشاءاللہ MC صاحب کتنے دن میں انشاءاللہ کام سٹارٹ ہو جائے گا سولر لائٹس کے اوپر؟ انشاءاللہ رمضان المبارک کے فوراً بعد 3 اہم شاہراہیں کراچی کی جو ہے ان کو سولر لائٹس پر منتقل کرنے جا رہے ہیں. 3 لائٹیں پروکیورمنٹ ہو گئی ہے. 1 ارب روپے کا پروجیکٹ ہے انشاءاللہ، جس میں 5 سال کی مینٹیننس وارنٹی شامل ہے تاکہ لوگوں کو پریشانی نہ ہو. یہ کام ہم کرنے جا رہے ہیں تاکہ کلین انرجی بھی ہو، گرین انرجی بھی ہو، ہمارے بجلی کے بل بھی کم ہو. اور جب بجلی کے بل کم ہوں گے تو ہمارے پاس زیادہ اسپیس ہوگی کہ ہم اور ڈیولپمنٹ کا کام کر سکیں اور اپنے ملازمین کو بھی لک آفٹر کر سکیں. میئر صاحب یہ بتا دیں کہ ابھی آپ نے 6 سے 10 ملازمین کو واجبات کی ادائیگی کی، ابھی مزید کتنے ملازمین باقی ہیں؟ اور یہ پیسے جیسا کہ آپ نے بتایا کہ KMC نے اپنے وسائل سے دیے، تو ایک سمری آپ نے حکومت سندھ کو بھی بھیج رکھی ہے ریٹائرڈ ملازمین کے لیے، تو اس پیسے کا کیا ہوا؟ جی تقریباً اس وقت بلدیہ عظمیٰ کراچی پہ 13 ارب روپے کے واجبات ہیں پینشن کی مد میں، گریجویٹی کی مد میں. اور ہم نے آ کے اپنی حکمت عملی سے ایک چیز میک شور کی کہ جو پینشن ہے وہ اپ ٹو ڈیٹ پے کی جائے، اس کے اندر کوئی لائبلٹی نہیں ہے. یہ جو گریجویٹی ہے نا، یہ ہمارے لیے پرابلم ہے جو 13 ارب روپے کی کھڑی ہوئی ہے، جس کے لیے ہم نے سندھ گورنمنٹ سے رجوع کیا ہے اور ایک سمری اپروو ہوئی تھی. ہم ان کے ساتھ کورسپونڈ کر رہے ہیں کہ وہ جلدی ایک بیل آؤٹ پیکیج ہمیں مل جائے تاکہ اور بڑے پیمانے پر ان غریب لوگوں کا ہم بھلا کر سکیں انشاءاللہ. واجباتی تجاوزات جامعہ کلاس ناصرین میں روز نئے نئے کیبل لگ رہے ہیں کچھ بارٹوں میں. کچھ عرصے پہلے ہٹائے تھے جامعہ کلاس کی ناصرین میں اس بازار کے پاس تاشا لگ رہے ہیں، روز ایک کا اضافہ ہو رہا ہے. اس حوالے سے بتائے گا کہ یہ آپریشن کب ہوگا. اور دوسرا کہ آپ نے ساری گلیاں پکی ہو رہی ہیں، سڑکیں پکی ہوتی ہیں، لیکن جب گیس نے پھر کھدائی شروع کر دی ہے. اس حوالے سے آپ سے تو نے پوچھا ہے کہ دوبارہ یہ آپ نے بڑا اہم سوال کیا. اب اس کے اندر کمپلیمنٹ ہے. آپ نے کہا سڑکوں کو کھودا جا رہا ہے، ہم نے سڑکیں بنائی اور ابھی اس وقت سوئی گیس اس کو کھود رہی ہے. وہ سوئی گیس نے جو پرمیشن لی ہے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں، وہ نازم آباد ٹاؤن سے لی، وہ نیو کراچی ٹاؤن سے لی، یا لیاری میں لیاری ٹاؤن سے لی انہوں نے، بلدیہ میں بلدیہ ٹاؤن سے لی. KMC نے اس بات کی اجازت نہیں دی. ہم سے انہوں نے کہا تھا کہ الیکٹرک نے شارع نورجہاں کو کاٹنے کی اجازت ہے، ہم نے اجازت نہیں دی تو وہ ٹاؤنوں کے پاس چلے گئے. اور ٹاؤن والے اب کیا کر رہے ہیں، اس پیسے کو لے کے بجائے اس کے کہ اسی سڑک کو ریپیئر کریں، وہ نئی سڑکیں بنا رہے ہیں تاکہ وہ دنیا کو بتا سکے کہ یہ ان کا کارنامہ ہے. ہم نے آلریڈی اس بارے میں ہماری جو بلدیات کا ڈپارٹمنٹ ہے اس کو کنوے کیا ہے. 2 چیزیں. پہلی چیز یہ کہ وہ ہماری سڑکوں کے اوپر روڈ کٹنگ نہیں کر سکتے، جس کے لیے ہم نے کے الیکٹرک کو، PTCL کو اور SSGC کو تینوں کو خطوط لگ دی ہیں کہ اگر آئندہ ہماری کسی سڑک کے اوپر کٹنگ ہوئی تو ہم قانونی کارروائی کریں گے. دوسری چیز ہم نے بلدیات ڈپارٹمنٹ کو گوش گزار کیا ہے کہ جو پیسے آتے ہیں نا روڈ کٹنگ کی مد میں، یہ کوئی سیونگ نہیں ہے. آپ اس روڈ کٹنگ کے پیسے سے آپ کو کسی کی تنخواہ نہیں پے کرنی چاہیے. اس روڈ کٹنگ کے پیسے سے آپ کو کوئی اور کام نہیں کرنا چاہیے. جو روڈ کاٹی ہے نا، آپ کو اس کو ریپیئر کرنا ہے.
اور یہ آپ کو سوال ان ٹاؤن چیئرمین سے پوچھنا چاہیے جو آپ کو کہتے ہیں کہ ہم نے فلاں سڑک بنا دی، ان سے پوچھیں کہ وہ سڑک جو بنا رہے ہیں وہ روڈ کٹنگ کے پیسوں سے کیوں بنا رہے ہیں؟ وہ روڈ کٹنگ کے پیسوں سے ان کو اسی سڑک کو ریپیئر کرنا چاہیے جس سڑک کو کاٹا گیا ہے. تو اس معاملے کو ہم نے بلدیات ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ٹیک اپ کیا اور کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ اس کو ریزالو کریں. لیکن سر کئی سوال جو ہے وہ آپ کو ٹاؤن کے جو حاکمین ہیں ان سے پوچھنا چاہیے. تجاوزات کے خلاف ایک آن گوئنگ آپریشن ہے جو چلتا رہتا ہے، کارروائی ہوتی ہے، وہ کم بیک مارتے ہیں، پھر کارروائی، مطلب ٹیسٹ میچ لگتا ہے کبھی کبھار مجھے. لیکن یہ 5 دن کا ٹیسٹ میچ نہیں ہے، یہ لمبا ٹیسٹ میچ ہے جس کے اندر ہمارا عملہ کارروائی کرتا ہے، تو پھر کم بیک مارتے ہیں، ہم پھر کارروائی کرتے ہیں. تو اس طرح کے چیلنجز آتے ہیں جس کے لیے میں بار بار اپنے شہریوں کو یہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنی انتظامیہ کا ساتھ دیں. یہ پتھارے اگر کسی جگہ پر آ کے لگتے ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کی بکری ہوتی ہے، ہم شہری ان سے خریداری کرتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں نا، کسی بندے نے لاکھوں روپے کی دکان خریدی ہوئی ہے، ہزاروں روپے دکان کا کرایہ دے رہا ہے، ہم اس کے پاس نہیں جا رہے، لیکن وہ جو پتھارے پہ بیٹھا ہوا ہے جو کہ شاید انڈر دا ٹیبل کسی کو پیسے دے دیتا ہے، اس سے ہم جا کے خریداری کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس طرح کی چیزوں کو ذرا سوچنے کی ضرورت ہے. اگر ہم بیٹھے تھے شہری ان سے خریداری کریں گے تو ان کو تقویت ملے گی کہ ہاں غلط کام کرتے رہو، شہریوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا. میرا یہ ماننا ہے وہ جو پتھارے لگتے ہیں وہ صرف فٹ پاتھ بلاک نہیں کرتے، وہ سڑکوں کو بلاک کرتے ہیں. جب سڑک کو بلاک کرتے ہیں نا تو صرف غریب آدمی نہیں پھنستا، امیر آدمی نہیں پھنستا، مڈل کلاس آدمی نہیں پھنستا، فائر بریگیڈ کی گاڑیاں بھی پھنستی ہیں، ایمبولینسز بھی پھنستی ہیں، بائک والے بھی پھنستے ہیں، ہم سب پھنستے ہیں. تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنے کردار سے جو چیز پھنسی ہوئی ہے ان کو نکالنے کی کوشش کریں. اچھا میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ سر وقتان میں گیس نہیں مل رہی کراچی کو، کراچی کے لوگ بہت پریشان ہیں. لوڈ شیڈنگ عام دنوں میں تو ہوتی ہے، اس ماہ رمضان میں بھی شہری عذاب سے گزر رہے ہیں، تو کیا کہیں گے اس کے بعد؟ وزیر اعظم پاکستان مصطفیٰ کمال بھائی، گورنر صاحب خالد مقبول صدیقی صاحب، وفاقی حکومت، میرے خیال میں ان سے سوال یہ پوچھنا چاہیے. میں نے تو پچھلے کئی روز سے، میں ہوں یا ہماری سندھ حکومت ہو، بار بار اس حوالے سے بات کر رہی ہے کہ اگر وعدے کو وفا نہیں کرنا ہوتا تو وعدہ نہ کرو. اگر SFGC یہ گیس لوگوں کو نہیں پرووائڈ کر سکتی تھی تو آپ کو شیڈیول اناؤنس نہیں کرنا چاہیے تھا. اور یہی سوال میں بار بار روڈ کٹنگ کی مد میں بھی کہتا ہوں، جو ابھی شفقت نے سوال پوچھا کہ گیس ہے نہیں اور آپ اربوں روپے گیس کے نئے انفراسٹرکچر میں ڈال رہے ہیں، لوگوں کو امید دلاتے ہیں کہ گیس پرووائڈ کریں گے، لیکن پھر جب میری کوئی ماں بہن یا کوئی بھائی صبح سحری کے لیے اٹھتا ہے، چائے بنانے کے لیے، انڈا بنانے کے لیے، تو گیس نہیں آتی. شام کو افطار کے لیے اگر وہ چولہا کھولتا ہے تو گیس نہیں آتی. تو یہ سوال پوچھنا چاہیے نا ان لوگوں سے جو کہ گیس کے سسٹم کو چلا رہے ہیں. ہم تو کہہ رہے ہیں بار بار، لیکن ان سے یہ سوال پوچھنا چاہیے. اگر وہ کبھی کراچی آنے کا سوچے پرائم منسٹر صاحب، اور ان کی کسی ایونٹ میں آپ کو آنے کی اجازت ہو اور سوال پوچھنے کی اجازت ہو، یا جو وزیر انرجی ہیں ان سے یہ سوال پوچھنے کی اجازت ہو، تو بالکل یہ سوال پوچھیے گا کہ اگر وعدہ پورا نہیں کر سکتے ہو تو اعلان کرتے کیوں. اچھا یہ واجبات کے حوالے سے ابھی پچھلے دنوں MQM کے لوگوں نے بڑا احتجاج کیا، بیانات دیے کہ واجبات نہیں کرتے. جو آپ نے 2 سال آپ کو ہو گئے شاید، تو 8-10 سال پہلے کے لوگوں کو آپ نے شروع کیا ہے، تو کیا یہ MQM کے جو بیانات تھے یا جھوٹ تھا اس کا نتیجہ ہے؟ MQM کے بیانات کو تو MQM والے خود سیریس نہیں لیتے. اب آپ کو پتا ہے ان کے کیا حالات، کیا سچویشن چل رہی ہے. وہ اس دن ہم ایک ایونٹ پہ تھے، سعید بھائی نے بڑی اچھی بات کی نا کہ جب ان کو پتا ہوتا ہے کوئی کام ہونے والا ہوتا ہے نا تو جا کے بینر لگا دیتے ہیں یہ کام کر دو ورنہ. بھائی یہ ورنہ والے حالات کراچی شہر سے ختم ہو گئے. یہ شہر کے اندر تمام چیزوں کو ہم ٹھیک کرنے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ جو ورنہ والی اسٹریٹجی تھی نا یہ نہیں چلے گی، دھرنا والی اسٹریٹجی بھی نہیں چلے گی، کام والی اسٹریٹجی چلے گی. کام ہو رہا ہے، کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ آج جو میں جن کو چیک دے رہا تھا ان سے میں معافی مانگ رہا تھا، پریس کانفرنس کی ابتدا میں نے معافی مانگی. یہ معافی اور MQM والوں کو مانگنی چاہیے جنہوں نے 300 نوکریوں کی آڑ میں 600 نوکریاں دے دی. کس کس کے بیٹے کو، کس کس کے بھائی کو نوکری دی، یہ جس دن میں چٹا بٹا کھولوں گا اس دن پتہ چل جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں صرف روزگار دینا ٹارگیٹ نہیں ہوتا، ٹارگیٹ یہ ہوتا ہے کہ روزگار جو دیا جا رہا ہے اس کے اندر واجبات کلیئر کیے جائیں. اور انفارچونیٹلی بدقسمتی کے ساتھ
वो वाजिबात ये क्लियर नहीं कर पाए, जिसका खमियाजा आज ये मेहनत कश बुजुर्ग लोग भुगत रहे हैं। तो हम तो काम करके इनको हल करने की कोशिश कर रहे हैं, इनके मसाइल को अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करके, और इंशाल्लाह इसी तरीके से काम करते रहेंगे। लास्ट क्वेश्चन आप ये रिक्वेस्ट कर ले रहे हैं कि गैस बिजली के साथ साथ पानी भी जो है वो इंसान की ज़रूरियात में है, और शहर पे क्या एक दिन छोड़ के पानी आता था, आज को हफ्ता छोड़ के भी पानी नहीं आता। क्या रमज़ान में पानी की ज़रूरत है? दूसरा ये साथ साथ बता दिए कि शाहबसन में जो वाक़या हुआ है परसों कल परसों जो आग लगाई गई है, उस हवाले से क्या एक्शन ले रही है वाटर बोर्ड? रमजान का महीना है, महंगाई भी बहुत हो गई, उस पर कब कंट्रोल होगा? हर चीज डबल हो गई है, बहुत गरीब लोग महंगाई की चक्की होगा। देखिए, आपने गैस वालों से तो आप सवाल नहीं पूछ पाते कभी, बिजली वाले अरे मेरी बात तो सुने ना, वजीर आजम से कब पूछा था आपने सवाल? गैस इंतजामिया से पूछा है। इंतजामिया छोड़े ना यार, लीडरान जो ऐलान करते हैं, वजीर आजम से सवाल पूछा आपने? मौका नहीं मिला, जिससे मौका नहीं मिला। मुझे तो आप रोज पकड़ते हैं, मैं हाजिर हूँ, ये अकाउंटेबिलिटी है हमारी। हाँ, वो आती नहीं है, वो आती नहीं है। ये भी मेरा पॉइंट है कि पता नहीं कैसा कमर्शियल फाइनेंशियल कैपिटल है जो कि मुल्क को चला ले, लेकिन वजीर आजम रात गुजारना गवारा नहीं करता यहाँ पे। मैं तो बड़ा बरमला कल भी खुल के बोला, आज भी बोलते रहूंगा, जो शहर का हक है वो मिलना चाहिए, वो उनका फर्ज है वो अदा करे, वो नहीं अदा करते, हमें तो रोज पकड़ते हैं आप। मैं जवाब दूं उसके लिए, पानी के लिए, पानी का जो शॉर्टफॉल है वो आपके सामने है। 1100 MGD पानी की डिमांड है, 520 सप्लाई है। हाइड्रेंट पे बह रहा होता है। मैं इसका जिस दिन आप चाहेंगे मैं आपको एक सेपरेट प्रेजेंटेशन देके या आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। पानी की सोर्स को बढ़ाने की जरूरत है, जिसके ऊपर हम हब कनाल के ऊपर काम करें, और अगस्त के महीने में इंशाल्लाह वो काम मुकम्मल हो जाएगा, जिसमें कराची शहर के अंदर 20 साल बाद इजाफी पानी स्टार्ट होगा आना। ये मादी के हुक्मरानों ने नहीं किया। आज पीपल्स पार्टी को बल्दिया उज़्मा कराची मिली है, कराची की हुक्मरानी मिली है, तो हमने इस चीज़ को अप्रूव करा के दिया। हम डिसैलिनेशन की तरफ जा रहे हैं, पानी की रिसाइकलिंग की तरफ जा रहे हैं, ताकि लोगों को हल दे सके। मैं कभी ये नहीं कहता, मेरे लिए भी बड़ा आसान काम है ना, मैं वफाकी हुकूमत की तरह कह दूं कि पानी सबको मिलेगा, जैसे वो कहते हैं गैस सबको मिलेगी, कहते हैं ना बिजली की लोड शेडिंग नहीं होती। जाओ जरा कोरंगी की आवाम से पूछो, जाओ मलीर की आवाम से पूछो, जाओ लियारी की बल्दिया की आवाम से पूछो कि लोड शेडिंग कितनी हो रही है, और फिर आप कहते हो इस्लामाबाद में बैठ के बिजली हमारे पास सरप्लस मौजूद है। महंगे कारखाने IPP आप लोगों ने लगाए, आज नतीजा जो है खमियाजा गरीब आवाम भुगत रही है। तो हम पानी के मसले को देरपा बुनियादों पर हल करने के लिए, सस्टेन करने के लिए प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, और इंशाल्लाह आपको इसी दौर के अंदर वो काम का रिजल्ट होते हुए आते हुए नजर आएगा। बाकी जहाँ जहाँ कानून शिकनी होती है, चाहे वो आग लगाने के जरिए हो या कोई और कटिंग के जरिए हो, मैं समझता हूँ उसके ऊपर कानून को हरकत में आना चाहिए। कानून हरकत में आता है और कार्रवाई होनी चाहिए। महंगाई बहुत होगी, महंगाई के हवाले से क्या कहेंगे? वाजिबात के हवाले से सवाल था कि बात इस तरह कि आप ये कह रहे हैं कि हमने पॉलिसी बनाई है कि जिसके तहत जो पुराने लोग हैं पहले उनको हम देते हैं, लेकिन एक पूरी लिस्ट जो भी मौजूद है उसको मैं नाम बता सकता हूँ, जो अभी 2-4 महीने पहले रिटायर हुए उनको सारे जो है वो वाजिबात मिल गए। अभी एक अफसर जो बजट अफसर थे नासिर महमूद साहब, वो 2-3 महीने पहले रिटायर हुए, उनको वो सारे वाजिबात उनको मिल गए। तो एक तरफ तो आपकी ये पॉलिसी है कि हम शुरू से ले रहे हैं। मैं सवाल समझ गया। अकरबा परवरी जो है ना, वो तो हमारे मुआशरे का हुस्न बन गया है। पता नहीं दिया वो नहीं दिया, एक मिनट मैं तो जवाब करा दूं ना। कहीं आप सिफारिश करते हैं, कहीं कोई और सिफारिश करता है, ये नहीं होना चाहिए। हमारी बड़ी वाज़ेह पॉलिसी है कि हमारा जो बजट है उसका 75% जो डेट वाइज क्रोनोलॉजी है उसके ऊपर चल रहे हैं। 25% का एक डिस्क्रेशन रखी है, वो इसलिए रखी गई है कि कभी कोर्ट की डायरेक्शन आती है किसी के लिए, कभी ओम्बुड्समैन की डायरेक्शन आती है, कभी कोई अहकामात आते हैं कि उनको पूरा किया जाए, लेकिन 75% के ऊपर कंप्लीटली वो जो डेट ऑफ रिटायरमेंट है उसको फॉलो किया जा रहा है। मैं समझता हूँ ये सिफारिश का कल्चर कभी ना कभी तो खत्म होना चाहिए। इतना खत्म कर लिया है कि 75% को मेरिट पर करें, 25% को भी इंशाल्लाह ट्रांसफॉर्म कर देंगे। जहाँ तक आपने जिन साहब की बात की, उनके बारे में जो डिपार्टमेंट ने बताया है कि उनकी कोई वाजिबात अभी तक आउट ऑफ ट्रेड क्लियर नहीं किए गए। बहुत शुक्रिया। महंगाई के हवाले से